अच्छा, आबना हरमस के बंद होने में पूरी दुनिया जो है वो किसी न किसी तरह से मुतासर है, पाकिस्तान भी है, लेकिन इस वक्त जो सिचुएशन पाकिस्तान की सालिसी के हवाले से जिसका जिक्र खुद प्रेसिडेंट ट्रंप भी कर चुके हैं, वेस्ट मीडिया भी बार बार ये बात कर रहा है, पाकिस्तान का किरदार इसमें वाकई इतना बड़ा हो सकता है सालिस के हवाले से? और पाकिस्तान के ईरान के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, पाकिस्तान के स्ट्रेटेजिक मामलात अमेरिका के साथ भी हैं, तो क्या चीज़ हो सकती है कि पाकिस्तान एक ऐसे प्लेयर के तौर पर सामने आए जो दोनों के दरमियान सालिसी करा ले? देखिए, एक तरफ तो ये बहुत एडवांटेज पोजीशन है और एक तरफ बड़ी चैलेंजिंग भी है। एक चैलेंजिंग ये है ग्राउंड रियलिटी कि हमारा इंडिया से कॉन्फ्लिक्ट इतना सीरियस हुआ मई में, ज़ाहिर है उससे हम सुरखुओं का निकले, फिर अफगानिस्तान पर इस वक्त कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, तीसरे बॉर्डर पर भी 1 महीना हो गया ऑलमोस्ट, टेंशन चल रही है, ये हमारे फेवर में नहीं है, ये बड़ी चैलेंजिंग सिचुएशन है। एडवांटेजेस पोजीशन ये है जिसकी तरफ आप इशारा कर रहे थे कि देखिए दुनिया में बहुत कम मुल्क रह गए हैं जिसपे ये तमाम के तमाम फ्रीक एग्री कर सकें। पाकिस्तान एक ऑप्शन है जरूर और वो कंसिडर भी हो रही है, और ऑब्वियसली एक अप्रिसिएशन भी दुनिया दे रही है पाकिस्तान को कि पाकिस्तान ने अपनी रेलेवेंस मेंटेन की है, रेलेवेंस टू द कंसर्न इशू, जिसकी वजह से देखिए इतनी डाइवर्जेंट ख्यालात होने के बावजूद, इतने डाइवर्जेंट मिलिट्री ऑब्जेक्टिव होने के बावजूद पाकिस्तान का नाम आ जाना, डिबेट होना और ये वायबिलिटी चेक करना कि पाकिस्तान नेगोशिएशन का, ये बहुत स्ट्रांग हमारी फेवर में जाती है। क्योंकि मई 2025 में तो इंडिया ने समझा था कि हम दुनिया से इररेलेवेंट है, हमारी दुनिया में तो कोई जगह ही नहीं बनती अब, तो ना जगह सिर्फ हमने उस वक्त जगह अपनी वापस रीगेन की, अब एक और न्यू फाउंड रियलिटी ये सामने आई है। एक बात तो हमें ये देखनी पड़ेगी, हाँ ये देखना पड़ेगा कि हमारी पोजीशन ऐसी नहीं है कि हम ऐसी साइड ले सकें या इस हद तक किसी एक मुल्क को प्रेशराइज कर सकें कि ये फील आए कि हम ये जो फेवर कर रहे हैं एट द कॉस्ट ऑफ अदर कंट्री कर रहे हैं। Exactly. ये चैलेंजिंग सिचुएशन जरूर है क्योंकि पाकिस्तान इकोनॉमिकली एक उतनी सोवरेन मुल्क नहीं है जितने बड़े मुल्क होते हैं या अपनी एक मिलिट्री डिक्टेट करा देते हैं। जैसे प्रेसिडेंट ट्रंप जिस तरह के नेगोशिएशन करवाते रहे हैं, किसी को इंसेंटिव देते हैं, किसी को क्वेश्चन करते हैं, किसी को आर्म ट्विस्टिंग करते हैं, किसी को ब्लैकमेल करते हैं, तो वो सौदा करा लेते हैं। पाकिस्तान ने सिर्फ डिप्लोमेटिक करवाना है और एक फैसिलिटेशन करवा के एक गुडविल को कन्वर्ट करना है वैल्यू। तो ये बड़ा चैलेंजिंग होगा आने वाले वक्तों में। और आखिरी जुमला इसके ऊपर ये है कि मुज़ाकरात होने चाहिए, खुदा ना खास्ता नाकाम भी होते हैं जो कि हम नहीं चाहेंगे, दुआ गो हैं को कामयाब हो जाएं, लेकिन अगर पाकिस्तान होस्ट कर लेता है तो फिर भी हमारी इक्वल वैल्यू ऐड होगी कि हम एक स्टेबलाइजिंग फोर्स हैं, एक ऐसी फोर्स टू रेकन विद है जिसके बगैर इस खत्ते में खास तौर पर अमन लाना मुमकिन नहीं है। ये दुनिया को रियलाइजेशन करने में हमारी मदद मिलेगी। अच्छा सर, जिस किस्म की शराइत प्रेसिडेंट ट्रंप की जानिब से आ रही थी, फिर ईरान ने उसका भी जवाब दिया, इन शराइत के ऊपर क्या मुज़ाकरात हो सकते हैं या वाकई पहले इस किस्म की शराइत होती हैं, जब टेबल पे बैठते हैं तो फिर चीज़ें आगे पीछे हो जाती? क्योंकि वो इस शराइत को देखते हुए तो लग रहा था कि दूसरा फरीक तो कभी भी जंग बंदी या मुज़ाकरात की टेबल पे कम अज़ कम नहीं आए। नहीं, मैं शराइत दोनों तरफ पढ़ने के बाद मैं तो मायूस नहीं हूँ। एक बात, क्योंकि शराइत एक्चुअली आपकी पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ इंडिकेट करते हैं। अगर आप शराइत कमजोर रखें तो ऐसा महसूस करता है दूसरा फरीक कि शायद आपकी स्ट्रेंथ नहीं थी नेगोशिएट करने की, इसीलिए आपने कमजोर शराइत रखी है। और मैं अक्सर कहता हूं कि जो आपकी पावर टू हर्ट होती है वही पावर टू बार्गेन होती है। तो क्योंकि अपनी पावर टू हर्ट दोनों मुल्कों ने साबित कर लिया, दोनों फरीकों ने, दोनों की बहुत स्ट्रांग है, लेकिन इसके बावजूद ईरान चाहता है कि उसने जिस तरह कम बैक किया है, रेजिलियंस दिखाई है, पावर टू हर्ट साबित की है जो दुनिया तवक्को नहीं कर रही थी, तो उसको बेहतर पावर टू बार्गेन मिलनी चाहिए। अब वही पावर टू बार्गेन है जिसकी वजह से ईरान ने इतनी सख्त शराइत रखी हैं जो आपको लग रहा है और मुझे भी लग रहा है कि शायद ये मानी नहीं जाएंगी। लेकिन शराइत इसलिए नहीं होती कि सारी मानी जाए। जब आप टेबल पर बैठते हैं फिर कॉम्प्रोमाइजेस करते हैं, दोनों मुल्क या जितनी भी साइडें जब भी नेगोशिएशन पर बैठती हैं, ये नेगोशिएशन के टैक्टिक्स में शामिल है कि आप इन्फ्लेट करके बताते हैं ताकि आप पुल बैक करने का कुशन रखें। आप गाड़ी बेचने जाते हैं तो आपने देखा गाड़ी की कीमत आप थोड़ी बढ़ा के, आपको पता होता है कि यहाँ से नीचे मैंने नहीं बेचनी, बट यहाँ तक ऑफर आ गई तो मैं बेच दूंगा। ये बिल्कुल वैसी ही तरह होती है कि आपने टर्म्स रखी होती हैं, फिर आप गिव एंड टेक के तौर पे, बार्गेनिंग चिप के तौर पे इस्तेमाल करते हैं कि अगर आप मेरी फलां शर्त को हटाएंगे तो फिर मैं आपकी ये बात मान जाऊंगा। तो आई थिंक उसके लिए तो हमें अभी मायूस नहीं होना चाहिए। टेबल पर बैठेंगे तो अल्लाह करेगा इंशाल्लाह बेहतरी आएगी। तो ये कि खित्ते के अमन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि मुज़ाकरात की टेबल पे, और अगर पाकिस्तान उसमें फैसिलिटेट करे तो एक पाकिस्तान के लिए भी यकीनी तौर पर अमन के लिए एक एजाज़ होगा। बहुत शुक्रिया खालिद चिश्ती साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे। और यहाँ सूरत हाल ये है कि अमन की मुज़ाकरात के हवाले से पाकिस्तान की कोशिशें, और कुछ ही देर पहले आपने वज़ीर आज़म पाकिस्तान
میاں شہباز شریف کی وہ تقریر بھی سنی جس میں انہوں نے کہا کہ 105 ارب روپے کا بوجھ جو ہے وہ پچھلے 3 ہفتوں میں وہ برداشت کر رہے ہیں حکومت، اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ نہیں کیا گیا ہے۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ انہوں نے قوم سے یہ کہا کہ اس وقت جو آسٹیرٹی ہے اس کو اپنایا جانا بہت زیادہ ضروری ہے، اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں اس لیے ہم نہیں بڑھا رہے کہ آپ پر بوجھ نہ بنے، لیکن آپ اس چیز کا خیال رکھیں کہ پاکستان پر جو ہے وہ یہ بوجھ کنورٹ نہ ہو۔ حذیفہ رحمان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، معاون خصوصی ہیں وزیر اعظم کے، ان سے بات کریں گے کہ کیا آسٹیرٹی کے معاملات ہو رہے ہیں اور جو مذاکرات ہے اس کے حوالے سے بھی حکومتی موقف کیا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے کہ کیا اگلے آنے والے دنوں میں کوئی اسمارٹ لاک ڈاؤن کی پوزیشن تو نہیں۔ بہت شکریہ حذیفہ رحمان صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ حذیفہ رحمان صاحب، ایک تو یہ بڑی اچھی خبر ہے کہ پاکستان میں یہ مذاکرات ہو سکتے ہیں، اب دیکھتے ہیں کہ اگلے 2-3 دن میں یہ معاملہ کیا ہوتا ہے۔ کیا ایسا ہی کچھ ہو رہا ہے کہ پاکستان میں مذاکرات جنگ کے حوالے سے جس میں ایران اور امریکہ کے نمائندگان شامل ہوں؟ جی بہت شکریہ مدثر صاحب، آپ نے اس اہم ترین اور حساس ترین موضوع پر حکومت کا موقف جاننے کے لیے مجھے مدعو کیا۔ گزارش یہ ہے کہ بالکل ہماری بھرپور کوشش ہے کہ خطے میں امن قائم ہو، اور پاکستان پہلے دن سے اسی تگ و دو میں لگا ہوا ہے کہ خاص طور پر مشرق وسطیٰ کے ممالک جو ہے وہ ایران اور اسرائیل اور امریکہ جنگ سے متاثر نہ ہوں۔ سعودی عرب سے ہمارا ڈیفنس ایگریمنٹ ہے، ہمارا برادر ملک ہے، وہ متاثر نہ ہو۔ ساتھ ساتھ ہم نے بیلنس رکھا اپنی فارن پالیسی میں کہ ایران کے ساتھ بھی جو زیادتی ہو رہی ہے ہم اسے بھی کنڈیم کر رہے ہیں۔ صحیح۔ ایون کہ آیت اللہ خامنہئی صاحب کی شہادت پہ وزیر اعظم صاحب نے خط بھی لکھا، اور نئے جو آیت اللہ منتخب ہوئے ان کے بیٹے، اس کو ہم نے جو ہے زہر مبارکباد بھی دی۔ گزارش یہ ہے کہ یہ کہنا کہ مذاکرات ہم کرا رہے ہیں یا اسلام آباد میں شروع ہو جائیں گے، یہ سب چیزیں اٹس ٹو ارلی۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ موجودہ پچھلے 3 ہفتوں کے دوران یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان از رننگ آن اے ٹائٹ روپ، اور وہ آپ نے دیکھا کہ ہم نے کوشش کی ہے اب تک، الحمدللہ اس کوشش میں ہم کامیاب ہوئے ہیں، چیزیں ہم نے مینٹین رکھی ہیں۔ لیکن یہ کہ چونکہ اس کے اندر کوئی ایک فریق انوالو نہیں ہے کہ پاکستان کا کسی ایک ملک سے معاملہ ہو، بیسیکلی امریکہ ہے، اسرائیل ہے، اس سے ہمارے سفارتی تعلقات ہیں نہیں، ایران ہے وہ ہمارا برادر ملک ہے، اور مشرق وسطیٰ کے باقی دیگر ممالک بھی ہیں جو کہ ظاہر ایران کی بمباری سے متاثر ہوئے ہیں۔ تو اس میں جب کافی سارے فریقین موجود ہوں تو کوئی ایک ثالث جس کا رول بھی صرف ثالثی کا ہو یا اس نے امن کا جھنڈا اٹھایا ہوا، وہ کوئی حتمی بات کی نہیں جا سکتی۔ صحیح، ظاہر ہے اگر میں حکومتی لیول پر کوئی حتمی بات کروں، کل وہ پوری نہ ہو تو اس کا بھی ایک نیگیٹو امپیکٹ آئے گا۔ بالکل۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ ہماری کوشش ہے کہ امن قائم ہو، اور وہ اس کے لیے پاکستان کو جو بھی ایفرٹس کرنا پڑے پاکستان کرے گا۔ باقی آپ سب دوست دعا کریں، جیسی کچھ چیزیں میچور ہوتی ہیں تو آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں گے۔ کیا ابھی کوئی میئر کا تو 14 آسٹیرٹی میئرز جو ہے وزیر اعظم صاحب نے پہلے بھی کہے تھے، لیکن اب کیا کوئی اسمارٹ لاک ڈاؤن کی تجویز ہو رہی ہے کہ منڈے سے کوئی ایسا اسمارٹ لاک ڈاؤن ہو جائے، کوئی اور چیزیں پلان ہو رہی ہیں؟ جی بالکل، دیکھیں میں تو ان کیبنٹ ممبرز میں ہوں، میں تو ڈے فرسٹ چاہتا تھا کہ بالکل کمپلیٹ لاک ڈاؤن ہوتا۔ اچھا، جب یہ وار سٹارٹ ہوئی تھی، چونکہ میں اس دن ایک ڈنر پر تھا، میرے ساتھ وزیر پیٹرولیم بھی تھے، رمضان تھا، افطاری کا کھانا ہم کھا رہے تھے، تو اس میں ایک آئل مارکیٹنگ کمپنی نے ہی وہ ڈنر رکھا ہوا تھا، اور سوئس ایمبیسڈر میرے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے۔ تو مجھ سے جب پوچھا گیا تو میں نے یہی کہا، مجھے لگتا ہے میری دور اندیشی یہ کہہ رہی تھی کہ ہم لاک ڈاؤن کر لیں تو شاید بہتر ہوگا،